अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अदनान रऊफ़ राजपूत है। पाकिस्तान ट्रैवलिंग पैशन हमारे चैनल का नाम है। हमारे चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस चैनल के अंदर हम सोशल डिस्कशन भी करते हैं, ट्रैवलिंग की वीडियो भी शेयर करते हैं। आज एक सोशल इश्यूज़ मेरे जहन में आ रहा है, क्योंकि राइटर उस वक़्त लिखता है जब तक उसको इल्हाम ना हो या वो अंदर से फ़ील ना करे। एक चीज़ मेरे सामने से गुज़री है, मैं देख रहा था कि पिछले दिनों एक कम उम्र लड़के ने ड्राइविंग की और उसने 6 लोगों को उनकी कार को हिट किया। एट द स्पॉट उनकी डेथ हो गई। परवरदिगार उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उनके गुनाह माफ़ कर दे, उनके मामलात बेहतर कर दे। और हम तमाम वालिदैन को जो साहिब औलाद हैं उनको अकल दे कि वो अपनी औलाद को किस तरह बेहतर तरबियत दें कि वो किसी के इस छोटी सी उम्र में खूनी ना कहलाएं। ये वाक़या बड़ा अफसोसनाक था और एज़ पर रूटीन पाकिस्तान में जब वाक़या होता है उस वक़्त उसके हक़ाइक़ कुछ और होते हैं और ज़ाहिर कुछ और किए जाते हैं। फिर बाद में उसमें सियासत शामिल हो जाती है और वक्तन फ़वक्तन उसके अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ आती हैं। लेकिन एंड ऑफ द टाइम जब कोर्ट के सामने मामला आ जाता है, इंक्वायरीज़ होती हैं, तो केस बिल्कुल अलग नज़र आता है। जैसे मिसाल के तौर पे दुआ ज़हरा का एक केस चल रहा था, वो बिल्कुल स्टार्ट किसी और तरह से हुआ, किडनैपिंग से, और एंड उसका पता चला कि वो पर्सनल जो है ना वो लव मैरिज की स्टोरी थी। खैर, आज जो बात करने का मकसद है इस वाक़े का रेफरेंस देने का, वो ये है कि इस वाक़े के बाद से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने सख्ती की और उन्होंने कम उम्र लोगों की ड्राइविंग पर पाबंदी लगा दी। और पाबंदी लगते साथ जब मैंने 2-3 दिन पहले देखा तो उस वक्त तक आदाद व शुमार 5863 FIR उन्होंने बता दी कि हमने जो कर दिए हैं, और 15,000 से ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हो गई और ये हो गया। मैं देख रहा था कि कम उम्र नौजवान गिरफ़्तार हो रहे हैं। अचानक एक वालिद साहब का कहना है कि अभी मुझे फ़ोन आया, मैंने अपने बेटे को कहा कि अपनी बहन को कॉलेज छोड़ाओ। वो छोड़कर वापस आया तो वापस ही नहीं आ रहा। थोड़ी देर बाद थाने से फ़ोन आया, आप ऐसे करें थाने आ जाए। तो मैं परेशान अपने बेटे को वहाँ पहुँचा जिस हालत में, तो मैंने देखा कि भाई उसके ख़िलाफ़ FIR कट रही। बोले जी कम उम्र साहब ड्राइविंग है, हमें बहुत सख्ती है। तो मैंने उनसे कहा कि आप इस बच्चे की उम्र देखें, ये कोई क्रिमिनल है जो आप इसकी FIR काट, और FIR काट के आप इसका पूरा करियर तब्दील कर रहे हैं, पूरा करियर चेंज कर रहे हैं। कल को ये बच्चा स्कॉलरशिप ले सकता है, मुल्क से बाहर जाना होगा, तो ये क्या गवाही देगा? तो ये एक बाप के ख्यालात हैं। अब एक तरफ ये आवाम के मिली जुली जो है, एक तरफ से लोग कहते हैं सख्ती होनी चाहिए, कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, और एक तरफ जब पुलिस से लापरवाही होती है तो हम पुलिस के गले पड़ जाते हैं कि भाई पुलिस कुछ नहीं कर रही, कानून नहीं है पाकिस्तान में, अमीरों को रिलीफ है, गरीबों पे सख्ती है। तो मैं इसको अपने दिल पर रख कर कसौटी पे, क्योंकि जब तक आप ख़ुद उस जगह आके ना खड़े हों जिस जगह दूसरा शख्स खड़ा है, आप उसका दर्द महसूस नहीं कर सकते। मैंने कहा कि अच्छा ठीक है, खुदा न खास्ता अगर मुझे कोई फ़ोन आता है और मेरे बच्चे के मुतालिक ऐसी बात होती है तो मैं क्या करूं? सबसे पहली बात, मैं तो बहुत कमज़ोर दिल का आदमी हूँ। हो सकता है कि मैं शायद थाने तक भी नहीं जा सकूं, सिर्फ इस हवाले से कि मेरे बच्चे को थाने तक जिस अंदाज़ में लेके गए होंगे उस हिसाब को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। अल्लाह ना करे, खुदा न खास्ता किसी के साथ ऐसा ना हो। लेकिन मैं एक सवाल मेरे जहन में आता है कि फिर मैं वहाँ थाने के मामलात, और अगर वो बच्चे की ज़मानत के लिए अगर कोई जुम्मे का दिन बीच में आ गया, आप सोचे एक छोटी कम उम्र बच्चे को जब आप उसकी FIR काट देते हैं, तो मैंने जितने अभी तक थाने कोर्ट कचहरी भुगते हैं, इतने शायद किसी और ने ना भुगते हो, लोगों की वजह से। खुदा ना खासा मैं भी क्रिमिनल नहीं हूँ, लेकिन बात यह है कि हमारा घर ऐसा था कि रात को किसी को हॉस्पिटल जाना है तो हमारी बेल लोग कर देते थे। उस दौर में तो दरवाजे ही खटका देते थे, और हमारी गाड़ी इस्तेमाल होती थी एम्बुलेंस के तौर पे। थाना कोई ले गया किसी को तो छुड़ाने जा रहे हैं, ये अल्लाह का बड़ा करम रहा हमारे घर पे। तो मैं इस चीज़ को सोच रहा हूँ कि क्या है कि जब आप वहाँ जाएँ, वो बच्चे को FIR काट चुका और अंदर बंद कर दिया, या आपसे भारी रिश्वत का मुतालबा करें। दोनों सूरतों में आप परेशान हैं, क्योंकि उस वक्त तो आप कुछ भी करने को तैयार हैं। तो मेरी गुजारिश गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, तमाम इदारों से ये है कि बेशक आप कानून बनाएं, और कानून होने चाहिए। और छोटे बच्चे जिस तरह वन व्हीलिंग कर रहे हैं और जगह जगह एक्सीडेंट हो रहे हैं, आप AO क्लिनिक चले जाएँ कराची में, आप देखें 10 जगह लोग टांगे लटकाए लेटे हुए लड़के, और माँ बाप परेशान बा साइड पे बैठे हुए, गरीब माएँ रो रही हैं, बहनें अपनी चेनें बेच बेच के उनके इलाज करा रही हैं, जिना सिविल भरा हुआ इस वक्त। तो
تو یہ بے شک سختی کرنی چاہیے، لیکن سختی کے اندر ہر قانون کے اندر نا ایک وارننگ ہوتی ہے، ایک کرٹیسی وارننگ ہوتی ہے، ایک سوشل وارننگ ہوتی ہے کہ جب آپ کو بلایا جاتا ہے، آپ کا کیس سنا جاتا ہے، بات سمجھی جاتی ہے اور آپ کا قصور دیکھ کے آپ کو ایک وارننگ دی جاتی ہے کہ بھائی آپ اچھے ہیں، آپ کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے، تو لہٰذا ہم آپ کو ایک وارننگ دے رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں آپ جرمانہ لگا دیں، ایٹ دا اسپاٹ جرمانہ لگا دیں، 5,000 روپے جرمانہ لگا دیں، 10,000 روپے جرمانہ لگا دیں۔ اگر اس سے زیادہ کوئی غلطی کیا ہوا اور وہ آگے سے بدتمیزی کر رہا ہے یا کسی بڑے باپ کا روب دے رہا ہے تو بے شک پھر آپ اس کو گرفتار کر لیں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ایف آئی آر نہ درج کریں، ایف آئی آر نہ درج کریں۔ وہ بچہ، کیونکہ میں نے لوگوں کو دیکھا کہ جب کسی کی ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے اس کے ساتھ پھر ایک آئی او پوائنٹ ہوتا ہے، اس میں 2-3 دن لگ جاتے ہیں۔ آئی او صاحب انکوائری کرتے ہیں موقع واردات کی چیزوں کی، 14 دن کے اندر وہ چلان جمع کراتے ہیں۔ وہ بچہ جو کل تک آپ کی گود میں، آپ کے ساتھ، آپ کے گھر میں لاڈ پیار سے رہ رہا ہے، جوان بچہ، اس کو جیل میں گزارنی پڑے گی راتیں، 14 راتیں۔ پھر اس کے بعد وہ کرمنل کے ساتھ وین میں بھر کے وہ اس کو ہتھکڑیاں لگا کے وہاں عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ پھر اس کے بعد جب تک آئی او رپورٹ پیش نہیں کرے گا یہ سارا کام نہیں ہو سکے گا۔ میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، اس ضلالت سے جس بچے نے نہیں بھی کرمنل بننا ہو، کوئی اس کے ساتھ وہاں جس طرح کرمنل لوگ ہوتے ہیں ریپ کر دے تو کیا کریں گے آپ؟ اس بچے کو کوئی ہیروئن، ڈرگز، کوئی چیز لگا دیں، کوئی انجیکشن لگا دیں تو وہ کیا کریں گے آپ سوچیں اس ماں کو اگر خدا نہ خاصا ہارٹ اٹیک ہو گیا، اس باپ کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، آپ کیا کریں گے؟ میری گورنمنٹ آف پنجاب کے تمام سینئر ذمہ داروں سے جنہوں نے قانون بنایا ہے، برائے مہربانی خدا را اس میں رعایت بخشیں، اس میں ترمیم کریں۔ اور تو اور صوبوں کے معاملات بالکل الگ ہیں، تو اگر پنجاب میں کوئی ایسا کام ہوتا ہے تو ہماری سندھ کی پولیس بھی ماشاءاللہ ایکٹیو ہو جاتی ہے، چاہے وہ قانون یہاں پاس ہوا ہو یا نہیں ہوا ہو، لیکن دھڑا دھڑ پکڑ دکڑ شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ چاندی کا جو سلسلہ ہے، اس چیز کو ہمیں جو ہے نا بہتر کرنا ہے، اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا خدا را اس میں رعایت کریں، اور ماں باپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز اپنے بچوں کو کم عمر میں ڈرائیونگ نہ دیں۔ سکھا دیا آپ نے، ہر ماں باپ کی خواہش ہوتی ہے میرا بچہ بس وقت سے بھول جائے، کیونکہ سوشل میڈیا کی وجہ سے نا بچے جو ہے نا ہمارے وہ وقت سے پہلے جوان ہو رہے ہیں، اور اس کا اثر یہ ہے کہ ایک 16 سال کا لڑکا جو ہے 22 سال کا ریئیکٹ کر رہا ہے، بچی جو 14 سال کی ہے وہ 24 سال کی ہیروئن بنی ہوئی ہے، جو 8ویں 7ویں جماعت کے بچے ہیں وہ 12ویں جماعت کے بچے بنے ہوئے ہیں۔ اس میں آپ کا قصور نہیں ہے، اس میں اس جوان نسل کا قصور نہیں ہے، اس میں بہت سارے ایٹماسفیئر، بہت سارے اور بھی چیزیں ہیں، میڈیا جو آپ کے گھر میں، آپ کے بچے کو آپ کے کمرے میں اس کو اٹیک کر رہی ہیں۔ تو میری یہ دونوں ہاتھ جوڑ کے گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ ہے، پلیز اس میں ترمیم کریں، اور کوئی بھاری جرمانہ کر دیں، سزا دے دیں، لیکن اس طرح ایف آئی آر نہ کاٹیں بچوں۔ اپنا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا۔ عدنان رؤف راجپوت کی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔